Hello everyone, Assalamu alaikum. Welcome back to another vlog, another new day, and welcome back to my. कि आप सब ठीक होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं पहले से कुछ बेहतर हूँ, लेकिन अभी भी जो है ना वो फ्लू वगैरह वैसे का वैसे चल रहा है। खैर आज हम जो है ना वो अपने ब्लॉग को करते हैं स्टार्ट। काफ़ी दिनों के बाद मैं ब्लॉग अपलोड कर रही हूँ। तो मेरी तबीयत जो है ना वो ठीक नहीं थी, इसलिए मैंने पहले भी ब्लॉग में बताया था आप लोगों को। और उससे पहले हम ब्लॉग स्टार्ट करें, आपने अगर मेरे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे हर आने वाले ब्लॉग का न्यू नोटिफिकेशन आपको जल्द से मिल जाए। तो लेट्स सी, हम अपना जो है ब्लॉग को करते हैं स्टार्ट। और यहाँ पर मैं अब करने लगी हूँ जी नाश्ता, और यहाँ साथ में जो है मेरी अम्मी रोटी खा रही है, मतलब नाश्ता कर रही हैं वो, और मैं यहाँ पे खा रही हूँ चाय के साथ रस, और साथ में जो है ना वो बिस्किट पड़े हुए हैं। जब इंसान बीमार हो जाता है ना, ना कुछ खाने को दिल करता है, ना कुछ जो है ना वो कुछ करने को दिल करता है। तो जो है ना एक मेरे दांत में इतना ज़्यादा फ्लू की वजह से प्रॉब्लम था, वो भी पेन हो रही थी मुझे। फिर मैंने इसलिए जो है ना ब्लॉग वगैरह जो है वो मैंने अपलोड नहीं किए, ना मैंने कुछ शूट किया। जो थोड़ा बहुत मैंने शूट किया वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। और अब जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले से कुछ बेहतर हूँ, तो मैं अब आपके साथ रेगुलर जो है ना वो दोबारा से ब्लॉग स्टार्ट करूँगी। और यहाँ पे मैं जो है ना कर रही हूँ अपने स्टॉलर जो है वो प्रेस, क्योंकि जब मैं कहीं आना जाना होता है ना तो फिर बहुत मुश्किल होती है। तो अब जो है ना वो मैं करके रख रही हूँ। और वैसे भी मैंने मेडिसिन लेने जाना था, तो मैंने कहा चलो पहले स्टॉलर प्रेस कर लें, फिर उसके बाद जो है ना हम मेडिसिन लेने जाएंगे। और यहाँ पे जो है वो मैं कर रही हूँ अपने स्टॉलर प्रेस। देखिए जी, यहाँ पे मैंने कर लिए अपने सारे स्टॉलर प्रेस, और अब इनको मैं रख दूँगी। और यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ जी फ़िश पोटैटो कटलेट्स। बहुत मज़े के बनते हैं। इसमें जो है ना आम इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं ना वही जाएंगे। ये देखिए जी, मैंने बना के रख लिया। अब इनको हम लगाएंगे जी बेसन, साथ में अंडा, उसको फेंट लेना अंडे को, उसमें थोड़ा सा नमक और साथ में ब्लैक पेपर ऐड कर लेनी ताकि उसमें भी टेस्ट आ जाए। और यहाँ पे पहले हम इसको सारी को जो है ना लगा के रख लेंगे बेसन, फिर उसके बाद हम इसके ऊपर कोटिंग करेंगे अंडे की, और फिर उसके बाद ही इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स की जो है ना कोटिंग कर लेंगे। और साइड पे जो है ना चूल्हे पे आपने रख लेना है ऑयल, इसको लो फ्लेम पे, ताकि वो प्री हीट हो जाए, ठीक है। और फिर बाद में आपने जब इसको कर लेना है, कोटिंग कर लेनी है, साथ साथ आपने इसमें रखते जाना है ताकि फ्राई होते जाएं। और इनको जो है वो ब्राउन, जब इनका लाइट सा ब्राउन ब्राउन सा कलर हो जाएगा ना, फिर जो है ना इसका आपने एक्सचेंज कर देनी है साइड्स, ठीक है। एक्सचेंज मतलब चेंज कर देनी है। और
بہت مزے کی بنتی ہیں، آپ لوگ ضرور بنا کے ٹرائی کریے گا۔ تو چکن والی بھی ہوتی ہیں، وہ بھی بہت مزے کی بنتی ہیں، لیکن اس میں نے چکن کی جگہ پہ فش ایڈ کی ہے، اس میں فرسٹ ٹائم ٹرائی کی، لیکن بہت مزے کی بنی ہے، آپ بھی ضرور ٹرائی کریے گا۔ اور ساتھ میں میری انسٹاگرام کی آئی ڈی ہے، اس کو بھی جلدی سے جا کے فالو کریے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ میرے ہر آنے والے نیو بلاگ کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے مل جائے۔ اور جو ہے یہاں پہ یہ دیکھیں جی، آپ اس کو کیچپ کے ساتھ کھائیں یا پھر چٹنی کے ساتھ، مطلب کس سے بھی چیز نال تسی کھا سکتے ہو، اور تہاڈی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہم نے ان کو جو ہے نا کر لینا ہے براؤن، مطلب فرائی کر لینا ہے۔ یہ 3 رہ گئی تھی، بعد میں نے ایڈ کی ہے، دیکھیں جس کی فائنل لک۔ اور پھر اس کے بعد یہ آئی ہیں ہمیں گفٹ، یہ میرے ابو ہیں، ان کے دوست جاتے ہیں نا جب بھی کراچی ہے، وہ لا کے دیتے ہیں ہمیں نمکو، یہ بہت مشہور ہے، یہ دیکھیں اوپر لکھا ہوا ہے نمکو کارنر صدر کراچی پاکستان لکھا ہوا ہے، بہت مزے کی ہوتی ہے یہ، اور اس کا ذائقہ بھی بہت اچھا ہے، اور جو ہے نا کافی 2-3 سال کے بعد ہمارے گھر آئی ہے، کیونکہ جب میرے ابو کے فرینڈ جاتے ہیں نا کراچی تو وہ لے کے آتے ہیں، مطلب ایز اے گفٹ بھیجتے ہیں ہمیں۔ تو یہاں پہ 2 پیکٹ آئے تھے، ایک میں نے کھول لیا تھا کھانے کے لیے، اور بہت مشہور ہے ان کی دکان، یہ میرے خیال سے ان کا یہ دیکھیں اوپر پیج بھی ہے، گوگل پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں، میرے خیال سے یہ آن لائن بھی کرتے ہوں گے، خیر مجھے پکا تو نہیں، کنفرم جو ہے نا مجھے نہیں پتہ، تو بہت مزے کی ہے۔ اور ساتھ میں جو ہے یہ سارا ان کا ایڈریس وغیرہ لکھا ہوا ہے، جو کراچی کے رہنے والے میری ویڈیو دیکھتے ہیں ان کو تو پتہ ہوگا، لیکن جو باقی ادھر کے لاہور کے یا اور بہت سارے ایریاز کے نا ان کو نہیں پتہ ہوگا۔ خیر یہ دیکھیں جی، یہ میں سارا دکھا رہی ہوں آپ لوگوں کو، یہ جو ہے نا ان کی شاپ کا نیم ہے، میں نے پہلے خود گوگل پہ سرچ کیا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ ہیں میرے سوٹ جو پڑے ہوئے تھے، تو یہ میں نے نا نکالے ہیں، یہ ریشمی سوٹ ہیں، مطلب باریک کپڑا نہیں ہوتا جیسے ریشمی، ہم اس کو نام نہیں آتا مجھے ان کا، خیر یہ میں اب سٹچ کروں گی نا، پھر میں آپ کو فائنل لک دکھاؤں گی۔ ان کی شلواریں وغیرہ میں نے جو ہے نا کاٹ کے رکھ لی ہیں، وہ میں آج ابھی اسی وقت جو ہے نا میں کروں گی سٹچ، اور پھر جب میں فائنل لک دکھاؤں گی جب فل سٹچ ہو جائیں گے۔ اور یہاں پہ ہمارے ہوتا ہے جی ولاگ کا اینڈ، ملتے ہیں جی نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کریے گا، اور انسٹا کی آئی ڈی کو جائے گا ضرور فالو کرنا ہے آپ نے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں پھر۔